बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़रा पॉलिटिकल सिचुएशन पे हम बात करेंगे और उसके साथ साथ इकोनॉमी पे भी बात करना चाहूँगा मैं, क्योंकि दोनों चीज़ें एक साथ जुड़ी हुई हैं और इसी से फिर आगे कोई ना कोई रिजल्ट निकाला जा सकेगा। पहले मैं बात करना चाहूँगा हबीब अकरम साहब से। हबीब अकरम साहब से ज़रा पॉलिटिकल सिचुएशन समझ लेते हैं और आगे क्या होने जा रहा है, नई पार्टीज बनने जा रही हैं और उसके अलावा यहाँ पे इलेक्शंस होंगे नहीं होंगे अक्टूबर में, उस पर भी बात करना चाहूँगा और पीटीआई का फ्यूचर क्या होगा। हबीब अकरम साहब से पहले बात करेंगे, उसके बाद मैं बात करना चाहूँगा सुलेमान मेहदी साहब से। सुलेमान मेहदी साहब जो हैं चेयरमैन रह चुके हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के, उनसे भी ज़रा गुफ्तगू कर लें, उनसे पूछ लें कि व्हाट इज़ द रियलिटी चेक एंड वेयर डू वी स्टैंड एज ऑफ नाउ इकोनॉमिकली एंड व्हाट इज़ द वे फॉरवर्ड। थिर्डली मेरे साथ मौजूद होंगे मलक बोस्तान साहब। डॉलर की हम बहुत बात करते हैं कि डॉलर कभी ऊपर जाता है कभी नीचे जाता है, लेकिन रुकता नहीं है और बढ़ता ही जा रहा है। कभी 20 रुपए कम हो गया, कभी 12 रुपए ज्यादा हो गया, 12 रुपए कम हो गया, 2 रुपए कम हो गया। सो इस तरह एक गेम चल रही है डॉलर की, ऊपर नीचे एक रॉकी सिचुएशन है डॉलर की, उस पर भी बात करना चाहूंगा। मलक बोस्तान साहब भी मेरे साथ मौजूद होंगे, लेकिन सबसे पहले हबीब अकरम साहब। हबीब अकरम साहब has been doing journalism and he's a very renowned journalist, everyone knows that. थोड़ा सा फ्यूचर सिनेरियो जो इस वक्त बन रहा है, जो यहाँ पे पॉलिटिकल चेंजेस आ रही हैं, उस पर मैं बात करना चाहूँगा उनसे। और अभी एज ऑफ नाउ व्हाट एग्जैक्टली इज हैपनिंग इन पीटीआई, उसकी भी बात करना चाहूँगा। और नई पार्टीज बन रही हैं, उन नई पार्टीज का फ्यूचर क्या होगा, वेयर विल दिस एंड अप, वो भी जानना चाहेंगे। और एक बड़ा कॉमन सवाल है कि जी इलेक्शन होंगे कि नहीं होंगे, इस साल होंगे कि नहीं होंगे, अक्टूबर विच होंगे या नहीं होंगे, या 2 साल अगे चले जाएंगे। हबीब अकरम साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी। कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ राना साहब, बहुत शुक्रिया आपके उन नाइस वर्ड्स का जो आपने मेरे लिए इस्तेमाल किए। नहीं, यू डिजर्व इट, यू डिजर्व इट। यहाँ पे हर जगह हर कोने में एक ही बात होती है, जहाँ पे भी आप चले जाएं, देयर इज ओनली वन क्वेश्चन कि जी इलेक्शन होंगे इस साल, अक्टूबर ही होंगे, नवंबर ही होंगे या नहीं होंगे। ये उसका कोई जवाब है आपके पास? मेरे कुल ते कोई नहीं है। राना साहब, दरअसल अगर हम अपनी सियासत में देखें तो इस वक्त 3 फरीक हैं। एक फरीक है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, दूसरा फरीक है पीडीएम और तीसरा फरीक जो ज़ाहिर है हमेशा मुस्तकिल रहता है वो है हमारी इस्टेब्लिशमेंट। अब इन 3 फरीकों में से एक फरीक का मुतालबा बड़ा पुराना है कि इलेक्शन फौरी तौर पे कराए जाएं, वो 1 साल से है, वो तहरीक इंसाफ है और उसने अपनी 2 असम्बलियाँ भी तोड़ी इसी चक्कर में कि जनाब इलेक्शन के लिए प्रेशर बनेगा, लेकिन वो अपनी 2 असम्बलियों में भी इलेक्शन नहीं करवा सकी। दूसरी तरफ पीडीएम है और पीडीएम का मौक़िफ़ हमेशा से ये रहा है कि इलेक्शन हम अपने वक्त पे करवाएंगे, लेकिन उसके साथ एक प्रोवाइज़ो लगा रहा है कि जनाब जो मोहतरमा मरीम नवाज़ साहिबा बार बार कहती रही हैं कि पलड़े बराबर करें। उनके पलड़े बराबर करने का मतलब ये था जो चेयरमैन पीटीआई हैं वो नाअहल हों, चेयरमैन पीटीआई को जेल में डाला जाए, जिस तरह नवाज शरीफ साहब को एक सामना करना पड़ा 2017 में और फिर 2018 में, इसी तरीके से उन्हें इलेक्शन लड़ना पड़ा। और फिर तीसरी तरफ है हमारी इस्टेब्लिशमेंट का जो स्टेटेड यानी हम उसका जो मौक़िफ़ अदालतों में भी आ चुका है वो ये है कि इलेक्शन जो है अक्टूबर में होने चाहिए। तो लिहाजा अब ज़रा इस पूरे सिनेरियो में देखें तो मुझे ऐसे लगता है और ऐसा नज़र आ रहा है कि अक्टूबर में इलेक्शन के सिवा कोई चारा नहीं है, क्योंकि पीडीएम की जो बुनियादी उसका जौहर है वो तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइज़र के किए गए तकरीबन सभी मुतालबे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन से मुतल्लिक थे वो पूरे हो चुके हैं। दूसरी बात यह है कि एक फ़िज़ा भी ऐसी बनी हुई है जो दरअसल पीएमएल-एन को फेवर करती हुई दिखाई देती है। पीडीएम में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़, स्टेटेड मौक़िफ़ यह है कि हम अगर इलेक्शन जल्दी नहीं चाहते तो हम देर से होना भी उनका बर्दाश्त नहीं करेंगे। और हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है उसके सामने भी ये ऑब्जेक्टिव बिल्कुल क्लियर है कि इलेक्शन होने चाहिए और इलेक्शन जो है अक्टूबर में होने चाहिए। जाहिर है कि जब अपने वक्त पे इलेक्शन होंगे तो जो मौजूदा जो एक बोझ पीडीएम का हमारी इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर आता है वो भी उतर जाएगा। तो लिहाजा इलेक्शन होना जो है मुझे ऐसे लगता है कि वो ऑन कार्ड्स है, इल्ला ये कि कोई बहुत बड़ा वाक़या ऐसा ना हो जाए जो इलेक्शंस को आगे पीछे कर सके।
वैसे आई विल इंडोर्स योर जो भी आपके प्रेडिक्शन है इस वक्त इलेक्शंस टाइम पे होंगे, इंडोर्स इस तरह कर सकता हूं कि मेरी भी इतलात है, आपकी भी डेफिनेटली होंगी। मेरी इतलात ये है कि एक बहुत बड़े जलसे की तैयारी की जा रही है पंजाब में, और वो जलसा जो है उस मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की आमद पे मुतवक्को है, और बिल्कुल उसको बड़ा कैमोफ्लाज करके उसकी तैयारियां हो रही है। नून लीग वाले उसकी तैयारियां कर रहे हैं। लेट्स सी अब मियां साहब कब यहाँ पे लैंड होते हैं, कब जलसा होता है, वो वी आर कीपिंग आवर फिंगर्स क्रॉस्ड इन दिस वन। बट थोड़ा सा आगे चलेंगे हबीब साहब, फ्यूचर क्या है पीटीआई का? जो बंदे हैं अगर देखे जाए, जो करता धरता बंदे हैं, वो तो इस तरह टूटते जा रहे हैं, इस तरह स्टेटमेंट्स देते जा रहे हैं कि जैसे कभी पीटीआई का हिस्सा थे ही नहीं वो। और कुछ तो ऐसे इमोशनल किस्म की स्टेटमेंट्स दे रहे हैं, और वो अपनी जगह ठीक है। कुछ जनाब बिल्कुल ऐसे कह रहे हैं, अपने आप को बिल्कुल परे कर रहे हैं पीटीआई से, जैसे कभी थे ही नहीं साथ वो। सो व्हाट एग्जैक्टली इज हैपनिंग इन पीटीआई? पीटीआई तो ऐसे लगता है जैसे एमक्यूएम के साथ हुआ था। जैसे एक तकरीर हुई, उनके लीडर ने तकरीर की, उसके बाद एमक्यूएम जो है कई हिस्सों में बट गई। बिल्कुल उसी पैटर्न पे मुझे तो ऐसे लगता है जैसे पीटीआई भी इस वक्त उसी तरह बट रही है जैसे एमक्यूएम बटी थी किसी दौर में, उनके लीडर ने जब यहाँ पे तकरीर की थी। डू यू एग्री विद दिस और नो? ये जो आपने एमक्यूएम की मिसाल दी है, ये तनहा मिसाल नहीं है राना साहब। इससे पहले हमने 2001 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को भी पंजाब के अंदर इसी तरह बिखरते हुए देखा है। और जिन लोगों ने, जो हमसे, आपसे, मेरी से जो ऊपर की जनरेशन है, उसने 1977 में इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बिखरते हुए देखा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर से कई जमातें निकल आईं। कुछ लोगों ने उसके ओहदे छोड़ दिए, कहा जी कि हम पार्टी में शामिल हैं, और कुछ अरसे बाद एक नई पार्टी बना ली। तो ये सारे मामला जो पहली दफ़ा नहीं हो रहे, इससे पहले भी होते रहे हैं। और दरअसल ऐसा लगता है कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर वही हुनर आजमाया जा रहा है जो इससे पहले भी कई बार आजमाया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ताकत जो है वो इसके चेयरमैन में पोशीदा है। उन्हीं को देख के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चलती है और उन्हीं की तरफ नज़र रखती है। अब अगर, और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सबसे बड़ी कमज़ोरी भी है, और इन मुश्किल हालात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ भी बन के सामने आ रही है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट जो है वो मुसलसल एक ही शख्स या शख्सियत के साथ जुड़ा हुआ है। उसके वोट के अंदर ये फ़र्क नहीं किया जा सकता कि ये हल्के में ये वोट जो है ये दरअसल फ़लाँ शख्स का है, फ़लाँ धड़े का है। इसकी एक मिसाल आप देख लीजिए कि जुलाई 2022 में जो इलेक्शन हुए थे, सूबाई इलेक्शन, उनमें वो लोग जो इलेक्टेबल्स थे और 2018 में शामिल हुए थे, वो पीटीआई, बाज़ तो उनमें से पीटीआई को हरा के आए थे और फिर पीटीआई में शामिल हो गए थे, बाज़ पीएमएलएन के थे, पीएमएलएन को हरा के आए थे, बाद में फिर वो अल्टीमेटली पीएमएलएन में चले गए। तो उनके रिजल्ट्स आप देख लीजिए कि अगर वो इलेक्टेबल्स वाकई कोई वर्थ रखते थे पीटीआई में रह के, तो फिर वो जीत क्यों नहीं पाए। इसी तरह खुद जो पीटीआई के चेयरमैन हैं, उन्होंने एक तकरीबन निस्फ दर्जन से के हलकों से इलेक्शन लड़ा कौमी असम्बली के, और लोगों को पता था कि ये शख्स जिसको हम वोट दे रहे हैं, इसने असम्बली में भी नहीं जाना, इसने इस हलके की गली नाली का काम भी नहीं करना, इससे हम नौकरी भी नहीं मांग सकते, इससे शायद हम मिल भी नहीं सकते। लेकिन एक नुक्ता नज़र था जिसको उन्होंने सपोर्ट किया और वो जीत गए। तो लिहाजा यहाँ सारा का सारा वोट जो है वो किसी एक शख्सियत के साथ पिन हो चुका है। तो ऐसी सूरत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब टूट रही है या बिखर रही है, तो इसमें हम देख रहे हैं कि इसका शायद बहुत बड़ा असर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोट काउंट पर अभी तक नहीं पड़ा। हाँ, वोट बिखरा हुआ है, वोट को गैदर करने के लिए बाहर हर हल्के में एक बंदा चाहिए, हर कौमी असम्बली में के हल्के में एक बंदा चाहिए, हर सूबाई असम्बली के हल्के में एक बंदा चाहिए, और फिर उसके नीचे टीम चाहिए। तो वो उससे अगरचे इस वक्त महरूम नज़र आ रही है तहरीक इंसाफ, लेकिन आगे चल के मुझे लगता है कि अगर कोई स्पेस बनी तो तहरीक इंसाफ को रीग्रुप होते हुए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अच्छा, अभी अकरम साहब एक चीज़ समझाएं। देखें, इस वक्त तो ये इतना एक इशू बना हुआ है कि जनाब कहा यह जाता है कि लोग पीटीआई का टिकट भी शायद ना लें, शायद, ठीक है। सो शायद मैं कोर्ट्स में कह रहा हूं, सो हो सकता है पीटीआई के लोग टिकट्स ना लें, नंबर वन। नंबर टू, देखें,
اگر یہ اسی طرح حصوں میں بٹ جائے گی پی ٹی آئی، تو اگر ایک حلقے کی ہم ایک ایگزامپل لے لیتے ہیں، کوئی بھی حلقہ لے لیں، اگر وہاں پہ مختلف گروپس جو ہے وہاں پہ لڑ رہے ہوں گے الیکشنز، پی ٹی آئی الیکشن لڑ رہی ہوگی، پی ٹی آئی کے جو بکھرے ہوئے گروپس ہیں وہ لڑ رہے ہوں، جہانگیر ترین صاحب کا گروپ لڑ رہا ہو، یا فار دیٹ میٹر کوئی اے بی سی اور گروپس بن جاتے ہیں، وہ وہاں پہ وہ بھی پارٹیسپیٹ کر رہے ہو الیکشنز میں، تو پی ٹی آئی کا ووٹ ٹوٹے گا نہیں؟ دیکھیے، جو پی ٹی آئی کا ووٹ ہے اس میں ایک امپورٹنٹ فیکٹر، جیسے میں نے پہلے عرض کیا، اس فیکٹر کو اگر آپ مائنس کر دیں، مثلا ایسی صورت میں کہ چیئرمین تحریک انصاف، جیسا کہ کارڈز پہ نظر بھی آ رہا ہے، صورتحال بھی ایسے ہی سجیسٹ کر رہی ہے، وہ یہ ہے رانا صاحب کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین جو ہیں وہ نااہل ہو جائیں، پی ٹی آئی کے چیئرمین 9 مئی کے واقعات کے ذمہ دار قرار پا کر دہشت گردی کے کسی مقدمے میں ماخوذ ہو جائیں، یہ آن کارڈز ہیں چیزیں، میں اس لیے یہ عرض کر رہا ہوں بربنائے اطلاع۔ اب ایسا ہوتا ہے تو پھر ڈیفینیٹلی وہ ساری صورت جو ابھی آپ نے بیان فرمائی وہ بالکل ہو سکتی ہے، اور ہاں اگر وہ باہر ہیں تو پھر پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ چاہے کوئی لے یا نہ لے، کوئی نہ کوئی ایسا ہوگا جو ٹکٹ لے کے غائب ہو جائے گا، کاغذات جمع کرائے گا اور غائب ہو جائے گا، تو تاکہ جو بلے کا نشان ہے وہ اس کے حلقے میں نظر آتا رہے بیلٹ پیپر کے اوپر۔ لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ جو چیئرمین تحریک انصاف ہیں وہ باہر رہیں، وہ نااہل نہ ہوں۔ یہ ایک بہت بڑا پرووائزو ہے، یہ بہت بڑی شرط ہے، کنڈیشن ہے، جس کو میں سمجھتا ہوں کہ آج کے دن میں یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ یہ الیکشن تک فلفل ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، یعنی جو تحریک انصاف کے چیئرمین ہیں وہ شاید اندر ہوں، جیل میں ہوں اور نااہل بھی ہوں۔ جی بالکل ٹھیک کہا آپ نے، دس از آن دا کارڈز، اور یہ بالکل ممکن ہے کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین جو ہیں وہ جیل میں بھی ہو سکتے ہیں اور وہ ڈسکوالیفائی بھی ہو سکتے ہیں، یہ بالکل دس کین ہیپن اینی ٹائم، اور دس از آئی وڈ سے دس از راؤنڈ دا کارنر۔ اچھا، یہ جو نئی پارٹیز ہیں، آپ کے خیال میں یہ جو نئی پارٹیز ہیں یہ ڈیفینیٹلی کچھ نہ کچھ تو سیٹیں گین کریں گی؟ جب مختلف پارٹیز مختلف سیٹیں گین کریں گی، اور کیو لیگ بھی ہے، اس میں there are so many other parties. Do you see unusual thing happening in the مرکز کے اندر unusual thing سے مراد میری یہ ہے کہ آپ ایسا نظر آتا ہے آپ کو کہ جناب پیپلز پارٹی ہو یا فار دیٹ میٹر نون لیگ ہو، جو کہ ہو سکتا ہے نیک ٹو نیک چلیں الیکشنز میں، سیٹس کا جہاں تک تعلق ہے، اور ان کے نمبرز نیک ٹو نیک ہوں، اور وہاں پہ جا کے جب مرکز میں حکومت بنانے کی بات آئے تو اس وقت جو ہے یہ دونوں پارٹیز میں سے نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں سے کوئی ایک جو ہے حکومت بنا لے، اینڈ زیادہ چانسز اس میں سے کس کے نظر آتے ہیں؟ اس کو میں اینکر ہوں اس وقت، آپ انالیسس دے رہے ہیں، لیکن مجھے دینا نہیں چاہیے، اپنا مجھے نہیں کہنا چاہیے، لیکن آئی پرسنلی تھنک کہ پیپلز پارٹی ول میک اٹ، بیکاز آصف زرداری ہیز گاٹ آل دا I would say all the feathers in his cap, and وہ زیادہ ان کے چانسز نہیں ہے کہ وہ مرکز میں اپنی حکومت بنا سکیں۔ میں جو بھی آپ کی بات بیچ میں قطع کرنا چاہ رہا تھا جب آپ نے سوال کیا، تو میں ایکچولی جو کہنا چاہ رہا تھا وہ یہ تھا کہ رانا صاحب آپ مجھ سے جو سوال پوچھ رہے ہیں اس کا جواب آپ کو پتہ ہے، تو آپ نے وہ جواب بتا بھی دیا۔ میں اینکر دا رول ادا کر رہا نا، اس واسطے میں تھوڑا جا انالیسس والے پاس جا نہیں رہا۔ جی، تو رانا صاحب، جہاں آپ نے جو اس سوال کا جواب دیا ہے، بلکہ یا یوں کہیے کہ اپنا جواب اس سوال میں پوشیدہ کر دیا ہے، وہ بالکل ٹھیک ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ آگے چلتے ہوئے ہمیں فیوریٹ پارٹی نظر آ رہی ہے۔ اس کی وجوہات دو ہے۔ ایک وجہ یہ ہے کہ ایک تو پوری کی پوری جو لڑائی ہے اس وقت وہ پنجاب سپیسیفک ہو چکی ہے، تو جب پاکستان پیپلز پارٹی آئے گی تو یہ لڑائی پنجاب سپیسیفک جو ہے، پورے ملک کو جس نے انگلف کیا ہوا ہے، یہ پھر صرف پنجاب کے اندر محدود ہو جائے گی، یعنی پنجاب کی صوبائی حکومت تک محدود ہو جائے گی، تو گویا یہ پورے ملک کی سیاست کو اس طرح متاثر نہیں کر رہی ہوگی۔ تو ایک تو اس سے جو تاثر ہے جو وہ کریٹ ہو جائے گا کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ مرکز میں اقتدار میں آ جاتی ہے، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب
बतौर वज़ीर आज़म आ जाते हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की मौजूदगी में एक वो जो देखिए, हमें ये भी समझना चाहिए कि जो शहबाज शरीफ साहब हैं वो अपनी पार्टी में बड़े अहम हैं, लेकिन इसके बावजूद वो अपनी पार्टी में नंबर 2 हैं या नंबर 3 है और वो फाइनल अथॉरिटी नहीं है। लेकिन जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब हैं वो अपनी पार्टी में एक वीटो का राइट भी रखते हैं, जो चाहे वो ज़रदारी साहब कुछ भी कहें, लेकिन अल्टीमेटली अगर फैसला करना हो और बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की कंसेंट ना हो तो शायद ज़रदारी साहब भी फैसले को आगे नहीं बढ़ा सकते। तो गोया वो उनके पास एक पार्टी के अंदर एक वीटो पावर है और एक मकबूलियत जो भी है वो उनकी अपनी मकबूलियत है। शहबाज शरीफ साहब की तरह ऐसा नहीं है कि इन्होंने मकबूलियत उधार ले रखी है नवाज शरीफ साहब से। तो एक ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है जिसकी वजह से जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब हैं वो फेवरेट बन के सामने आते हैं। फिर उसके साथ जो मफाहमत की पॉलिसी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इख्तियार कर सकती है कि मुल्क के अंदर ही जो दर्जा हरारत है इसको कम किया जाए, जिस तरह उन्होंने 2008 से 2013 के दरमियान किया। तो ये एक्सपेक्टेशंस भी हैं कि वो तहरीक इंसाफ को किसी भी तरीके से इंगेज करके उसको सिस्टम के अंदर रहने पे मजबूर कर दें। तो ये इस वजह से बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब इस वक्त काफ़ी वो नज़र आ रहे हैं। और ये आपको पता है कि आज का नहीं है ये मामला 2020 से ऑनवर्ड जो है उस वक्त से है। और हम सब, आप भी बोलते रहे, हम उस वक्त हम भी लिखते भी थे, बोलते भी थे, तो हमने लिखा भी कि जनाब किसके लिए कितनी सीटें जो हैं वो पंजाब के किस हिस्से से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए अरेंज की जा रही हैं। तो आप देख लीजिए कि लाहौर में होने वाली जो डेवलपमेंट है कि आसिफ अली ज़रदारी साहब ने किस तरह किन लोगों के गले में अपना वो तीन रंगा दुपट्टा पहनाया है, मफलर पहनाया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। तो खेल जो है वो पूरे का पूरा समझ में आ सकता है। और लेकिन इसके साथ जो चैलेंज हो सकता है वो कोई नई पार्टियां हो सकती हैं। वो जरा थोड़ा सा एक्सप्लेन करें, नई पार्टीज क्या चैलेंजेस लेके आ सकती हैं? उनको साथ तो मिलाना पड़ेगा, उनके वो अकेली रह के भी कुछ नहीं कर सकती, लेकिन उनकी इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा होगी कि जो भी मरकज में हुकूमत बनाना चाहेगा उनको साथ मिलाएगा तो बनाएगा, नहीं तो नहीं बनाएगा, चाहे पंजाब भी हो। जो एक पार्टी जो इन द ऑफिंग और एडवांस स्टेज पे पहुंच चुकी है वो है जहांगीर खान तरीन साहब की पार्टी, जिसका कोई अभी नाम तो नहीं तय पाया, लेकिन वो ग्रुप की तश्कील बता रही है कि वो दरअसल उसका फोकस भी वहीं होगा जहां से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सीटें मिल सकती हैं। और वो सीटें जो हैं वो है जनूबी पंजाब हैं। तो जनूबी पंजाब जहांगीर खान तरीन साहब की जौलानगाह है, तो वहाँ पे वो अपनी पार्टी को फोकस किए हुए हैं मुस्तकबिल में। दूसरी एक पार्टी जो वजूद में आ सकती है वो भी उसके ऊपर सिर्फ अभी सोच विचार जारी है, लोग आपस में मिल रहे हैं, जुड़ रहे हैं, वो है उन लोगों पर मुश्तमिल जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ने वालों को पकड़ने के लिए रेस एक्चुअली 2 जगह पे लगी हुई है बज़ाहिर। वो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनको वेलकम कर रही है और जहांगीर खान तरीन उनको वेलकम करें, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो ये सोच रहे हैं कि हम अपने तौर पर इकट्ठे होकर किसी पार्टी की शक्ल इख्तियार करें और जहां जहां हमारे वोट हैं उनको हम इकट्ठा करके कहीं अच्छी सौदे डील हासिल कर सकें। तो वो अगेन वो मामला जो है वो आपको नॉर्दर्न पंजाब में थोड़ा सा नजर आता है, सेंट्रल पंजाब में बहुत कम है, खैबर पख्तूनख्वा में कुछ ज़्यादा है। तो अगर वो लोग भी इकट्ठे हो जाते हैं तो वो है एक नई पार्टी भी वजूद में आ सकती है। लेकिन बहरहाल एक बात तय है, जो अभी तक लग रही है सूरत हाल, वो आइंदा एक दफ़ा फिर पीडीएम की ही मौजूदा शक्ल 19-20 के फ़र्क के साथ या 18-20 के फ़र्क के साथ ऐसा लगता है, ऐसा मालूम हो रहा है कि वो हुकूमत में होगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन खेल से फ़िलहाल उन्हें बाहर रखने का अरेंजमेंट किया जा रहा है। और तीसरी बात यह है कि पंजाब में शायद एक मखलूत हुकूमत हम पंजाब में भी एक मखलूत हुकूमत देखें और खैबर पख्तूनख्वा में भी। बिल्कुल ठीक कहा आपने जी, आपने बड़ा अच्छा एनालिसिस किया एंड इट वाज अ प्लेजर टॉकिंग टू यू हबीब अकरम साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी। बिल्कुल सही है जी, यहाँ पे जितने यहाँ पे पार्टीज बन रही हैं, जो लोग नई पार्टीज जो मर्ज हो रही हैं, वो बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगी और मखलूत हुकूमत ही बनेगी, चाहे केपीके हो, चाहे पंजाब हो, चाहे मरकज हो। और इसकी निशानदेही कई मरतबा पहले भी कर चुका हूं मैं जी। एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद वापस आते हैं और गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से जारी करेंगे, एक छोटी सी ब्रेक के बाद।
सलमान मेहदी साहब मेरे साथ मौजूद है जी, साबिक चेयरमैन पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज। सलमान मेहदी साहब, जरा समझाइएगा कि कोई ऐसा तरीका है हमारे पास कि हम जो इकॉनमी है इस वक्त उसको फिक्स कर सके, नंबर वन। नंबर दो, ये समझा दीजिए कि आईएमएफ के साथ जो मुज़ाकरात चल रहे हैं, I personally think कि IMF guys are not very happy the way things are going from our end. So अगर ये सारा सिलसिला ऐसे ही चलता रहा, क्योंकि बेसिकली तो इमरजेंसी लैंडिंग कहते हैं आईएमएफ को, तो इमरजेंसी लैंडिंग तो हमने कर ली और कई मरतबा की, मेरे ख्याल में 2 दर्जन मरतबा की हमने, बट एट दिस टाइम इट्स अ सिचुएशन। सो इज देयर अ परमानेंट सोल्यूशन जो कि हमें मिल सके as far as the fixing of the economy is concerned जी? सबसे पहले मैं आपको ये अर्ज़ कर दूं कि देखें, कोई जादू की छड़ी नहीं है हमारे पास कि ओवरनाइट जो है ये सारे हमारे प्रॉब्लम्स जो हैं वो रिज़ॉल्व हो जाएं। जो चीज़ आज की तारीख में बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि एज अ नेशन वी हैव टू रियलाइज़ कि अब हमें बहुत ज़्यादा स्ट्रक्चरल चेंजेस करने की ज़रूरत है। एंड आई विल इवन गो टू द एक्सटेंड कि नॉट ओनली स्ट्रक्चरल चेंजेस, हमें अपनी कल्चरल चेंजेस भी लाइफ में करनी पड़ेंगी टू बिकम अ सस्टेनेबल इकोनॉमी। देखें जी, ये कोई आज का क्रिएटेड मेस नहीं है, दिस हैज़ बीन पाइलिंग अप ओवर ईयर्स। सो देयर इज़ नो solution that can be brought into play overnight. आपको अपनी स्ट्रक्चरल चेंजेस की जब मैं बात करता हूँ तो आपको सोचना पड़ेगा कि जी हमारी जो स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज़ हैं, अगर वो एक साल में 1200-1300 अरब रुपए हमारे बर्न करती हैं, तो स्टेट को ये समझना पड़ेगा कि ये कारोबार चलाना आपका काम नहीं है। इनकी प्राइवेटाइजेशन जो है उस पर कानून साजी होनी चाहिए और जल्द अज जल्द इनको प्राइवेट सेक्टर के हवाले किया जाए। ये है आपकी स्ट्रक्चरल चेंजेस। कल्चरल चेंजेस की जब मैं बात करता हूँ तो अब वो भी बहुत ज़रूरी है एज अ नेशन, बिकॉज वी कांट अफोर्ड कि जी हमारी जो है ना अब 12-12 1-1 बजे जो है यहाँ पे मार्केट्स और दुकानें खुलें और फिर रात को 12 बजे तक जो है वो फॉसिल फ्यूल बर्न करती रहें। वी नीड टू स्टार्ट अर्ली लाइक द वर्ल्ड डज, यू नो, सुबह 7-8-9 बजे अपना कारोबार शुरू करें, 3 साढ़े 3 4 बजे जो है उसको रैप अप करें और कम से कम जो है वो फॉसिल फ्यूल बर्न करें। इसी तरह 700-800 मिलियन डॉलर की जो अगर आप देखें जो कल्चरल चेंजेस की मैं बात कर रहा हूँ, ये हम चाय इंपोर्ट कर लेते हैं, कन्फेक्शनरी, डॉग फूड, ये सारी चीज़ें हैं। तो राना साहब, वी नीड टू रियली come up with a holistic plan in terms of structural and cultural changes to get the Pakistan's economy fixed on a sustainable basis. Otherwise वही प्रॉब्लम रहेगा कि जी हम अपनी हायर जीडीपी जो है वो इंपोर्ट के थ्रू सपोर्ट करते हैं और हर 4 साल के बाद जो है फिर हम दोबारा जो है करंट अकाउंट डेफिसिट की सिचुएशन में आ जाते हैं और फिर आईएमएफ के पास जाते हैं। टू आंसर योर सेकंड क्वेश्चन, जो इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज एट हैंड है वो IMF स्टाफ लेवल एग्रीमेंट है। सो ऑब्वियसली जो रिपोर्ट्स मिल रही हैं बज़ाहिर वो आपको $6 बिलियन की आपसे फ्रेंडली कंट्रीज से अश्योरेंस मांग रहे हैं, राइट? तो डेफिनेटली आईएमएफ आपको कोई भी प्रोग्राम उस वक्त एक्सटेंड करता है जब वो 100% श्योर होता है कि यू विल नॉट डिफ़ॉल्ट, राइट? क्योंकि जो लोग इस प्रोग्राम को लीड कर रहे होते हैं उनकी भी जॉब्स एट स्टेक होती हैं कि जब आपने किसी को ये प्रोग्राम एक्सटेंड किया था तो वो एक्सटेंशन के वक्त आपने क्या पैरामीटर्स देखे थे। सो इस वक्त सबसे बड़ा जो चैलेंज एट हैंड है इज़ अरेंजमेंट ऑफ $6 बिलियन। कल मैं देख रहा था कुछ रिपोर्ट्स, वहाँ पर इन्होंने कोई पेशरफ्त की है कि जी अगर हम आपको $3 बिलियन जो है वो आज अश्योरेंस दे दें, आप हमारे साथ जो है स्टाफ लेवल एग्रीमेंट कर लें और उसके बाद जैसी SLA हो जाता है तो देन वी कैन अगेन गिव यू अनदर $3 बिलियन assurance from our friendly countries. So this is one challenge, and how this challenge has been created, if I take you back into history, so हमारी बहुत सारी प्रीवियस गवर्नमेंट की भी कमिटमेंट्स थी आईएमएफ के साथ, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो जो कमिटमेंट्स थी उनके बरक्स काम किया गया। जब प्रीवियस दौर में पीटीआई की गवर्नमेंट वाज आउटस्टेड, तो आप देखें कि जाते वक्त उन्होंने जो है वो फ्यूल प्राइसेस वगैरह बढ़ा दिए थे अनफॉर्चुनेटली, जो कि विच वाज अगेंस्ट द कमिटमेंट। यू वर सपोज टू इंक्रीज दोज फ्यूल प्राइसेस।
तो अनफॉर्चुनेट सी बात है कि ये जो ट्रस्ट डेफिसिट है ये इतना बढ़ गया है बिटवीन द IMF एंड दिस कंट्री के वी आर फाइंडिंग इट डिफिकल्ट टू ब्रिज दैट टुडे एंड दे वांट ऑल द अश्योरेंसेस इन प्लेस डे वन बिफोर दे साइन द SLA. सो ये ट्रस्ट डेफिसिट को हमें ख़त्म करना पड़ेगा. आज हमारे पास चॉइस ही कोई नहीं है कि other than कि we go into this program, because IMF program is just like your credit check, like your credit rating. एक मर्तबा आप उस प्रोग्राम में दोबारा आ जाते हैं तो बाकी सारी रोल ओवर्स जो हैं, आपकी बाकी मल्टीलैटरल से जो फाइनेंसिंग है, बायलैटरल फाइनेंसिंग है, उसके दरवाजे बड़े आराम से खुल जाते हैं. So I think we don't really have a choice but to take all the unpopular decisions those are required today and get into the IMF program as soon as possible. अच्छा, दो चीजें समझाइएगा. एक तो देखें, हमारे जो फ्रेंडली कंट्रीज हैं जिन्होंने पिच करना है पैसा और जिसके साथ जुड़ी हुई है IMF की जनाब कंडीशन ही समझ लें, IMF कंडीशन है, और ये सारी चीजें हमें फ्रेंडली कंट्रीज से हमारे $6 बिलियन जब तक नहीं मिलेगा उस वक्त तक तो IMF इज नॉट मूविंग एन इंच. बट एट द वेरी सेम टाइम हमारी फ्रेंडली कंट्रीज जो हैं वो भी एग्जॉस्ट हो चुकी हैं, वो भी हमें हेल्प आउट कर करके एग्जॉस्ट हो चुकी हैं. एक तो ये समझाइएगा कि वो 3 बिलियन अगर आप अभी देते हैं और आप यहाँ पे स्टाफ लेवल एग्रीमेंट साइन कर देते हैं तो विल दे गो फॉर इट, या वो उनको लम सम पहले ही उन्हें $6 बिलियन चाहिए तो फिर दे विल गो फॉर एन एग्रीमेंट. नंबर 1. नंबर 2, एक और चीज समझा दीजिए, is the IMF really happy with us when it comes to like signing a staff level agreement? Are they comfortable with us? उस चीज को जरा एक मिनट के लिए साइड पे कर दे. as far as the negotiations are concerned, are they really comfortable with us? So to answer your first question, देखें, I've already mentioned that कि डेफिनेटली आज अगर हमें एक चैलेंज दरकार है कि जहाँ पर शायद हम $6 बिलियन की अश्योरेंस नहीं ला पा रहे हैं, मे बी वी कैन मैनेज समथिंग लाइक $3 बिलियन. इसीलिए ये रिक्वेस्ट दी गई है कि जी आप इसको पीस मील में कर लें, इसको 2 इंस्टॉलमेंट्स में कर लें, ठीक है जी. और अगर ये स्टैगर हो जाता है तो डेफिनेटली आप SLA साइन कर लेते हैं, उनके साथ प्रोग्राम में आ जाते हैं. देखें, इस वक्त तो जो सिचुएशन है 9th को आपका जो है Will they go for it? Yes, of course. देखें, we don't have a choice. मैं तो हर दफ़ा यही कहता रहा हूँ कि जी आप जितना डिले करेंगे. नहीं सुलेमान साहब, नहीं, मैं ठीक कह रहे हैं आप सुलेमान साहब. मैं सिर्फ ये जानना चाह रहा हूँ कि हम लोग जो है पिच कर सकते हैं, यानी कि फ्रेंडली कंट्रीज पिच कर सकती है 3 बिलियन, जो कि आधी रकम है जो कि IMF मांग रहा है, ठीक है. तो आधी रकम पे स्टाफ लेवल एग्रीमेंट साइन हो पाएगा? नहीं, देखें, ये पेशकश जो है हम करने जा रहे हैं, राइट. अभी IMF ने इस पे क्या व्यू लिया है वो दैट इज़ समथिंग टू बी सीन इन द डेज टू कम. मैं आपको जो अगली बात बता रहा था वो ये भी है कि बेसिकली हम 10th रिव्यू में मौजूद हैं और जून 30 को ये रिव्यू एक्सपायर हो जाता है. तो टेक्निकली स्पीकिंग 9 तारीख को आप अपना बजट ले आउट करेंगे, उस पर फिर जो है वो पार्लियामेंट में डिस्कशन होगी, कुछ चेंजेस आती हैं. बाय द टाइम वी हिट द अप्रूवल हम फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में आ जाएंगे. तो इसका मतलब ये है कि आपका 10th रिव्यू जो है वो मैच्योर हो जाएगा और अब आपका आगे जाके 10th और 11th रिव्यू जो है वो कंबाइन होकर जो है आप एक नए रिव्यू में जाएंगे ऑल टुगेदर. सो एट दिस पॉइंट इन टाइम इट सीम्स अ लिटिल टफ दैट बाय बिफोर द बजट वी विल बी एबल टू अचीव द IMF प्रोग्राम और गेट द SLA साइन. सो इस वक्त तो ये सिचुएशन नजर आ रही है. आपका कोई सेकंड क्वेश्चन था, सॉरी अगर आप उसको रिपीट कर दें. अच्छा, मैं ये कह रहा था कि हमारी जो फ्रेंडली कंट्रीज हैं वो भी बेसिकली एग्जॉस्ट हो चुकी है हमें हेल्प आउट कर करके, जो मुझे समझ आती है. सो वो आपको क्या 6 बिलियन पिच कर देंगे, और अगर बजट के बाद भी आप 10th और 11th रिव्यू पे जब जाते हैं IMF के और फिर भी आपको एज सच कोई वहां से रिलीफ नहीं मिलता है IMF से, तो वेयर डू वी स्टैंड? सो देखिए, ये आपने $1 मिलियन क्वेश्चन पूछा है कि जी वो फ्रेंडली कंट्रीज़ जो हैं आप को लेंड कर देंगी, आपको ये अश्योरेंस दे देंगी.
تو رانا صاحب دس از ناٹ اے ویری سمپل سچویشن دیٹ وی آر ان ٹو رائٹ ناؤ اینڈ یو نو یہ وہ بات ہے کہ اٹ ویریز فرام یو نو سرٹن جیو پولیٹیکل ریزنز آلسو انٹرنیشنلی. اٹ از ناٹ جسٹ اے پلین vanilla answer. Yes, I think they are exhausted because you know there is no more free lunch under the present situation. پاکستان واحد ملک نہیں ہے اس وقت جو کہ ایک مشکل ٹرموائل سے گزر رہا ہے. دس از اے گلوبل کرائسس. آپ یو ایس کو دیکھ لیں, آپ برٹن کو دیکھ لیں, آپ ٹرکی کو دیکھ لیں, کس طرح کی ڈی ویلیویشنز ہوئی ہیں اور کس طرح جو ہے وہ یو ایس فائنلی نظر آ رہا ہے ریسیشن میں جا رہا ہے. تو جب پوری دنیا میں ایک گلوبل سٹریس ہوتا ہے تو ان فرینڈلی کنٹریز سے بھی ایک اشورنس یا ایک پلیج لینا آسان نہیں رہتا ہے. یہ اوور آل دنیا میں کوئی بہت اچھے حالات نہیں ہے, بہت ہنکی ڈوری سچویشن نہیں ہے, اور اس کا سمپل ریزن ہے کہ آفٹر کووڈ ہم نے ایک بہت بڑا جو ہے وہ سپلائی شاک دیکھا ہے. اب وہ جا کر کہیں سائیکل نارمل ہو رہی ہے, تو ساتھ ہی ساتھ ہم نے اس شاک کی وجہ سے ایک کموڈٹی کرائسس دیکھا جو کہ ایک سپر سائیکل ہم نے دیکھی. ہر چیز کی قیمت جو ہے وہ 100, 150, 200% سے بڑھ گئی ہے. تو آج پوری دنیا ایک سٹریس سے گزر رہی ہے. پاکستان از نو ایکسیپشن ٹو دیٹ. سو ہینس اٹ از challenging today to get these kinds of pledges from even the friendly countries. But I think we don't have a choice but to you know work very closely with them and try کہ یہ جو ہے ہم پیسے ان سے ریز کر سکیں یا assurances لے سکیں. So we are dependent on the friendly countries, and I would say کہ اگر آپ سمجھیں کہ میں صحیح کہہ رہا ہوں تو ٹھیک ہے, نہیں تو مجھے کریکٹ کر دیجیے گا. So we are in a catch-22 situation. Very true, very true. Very tough times and it is like that. سلمان صاحب, thank you very much for joining me. بہت بہت شکریہ آپ کا. It's always a pleasure to have you on my show. بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد جناب واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ملک بوستان صاحب. ذرا ڈالر پہ بھی بات چیت کر لیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ملک بوستان صاحب, یہ ڈالر جو ہے یہ ہر چیز کو افیکٹ کر رہا ہے, اور ڈالر کبھی اوپر کبھی نیچے, کبھی 10 روپے کبھی 20 روپے نیچے, کبھی مطلب وی فیل ٹو انڈرسٹینڈ. کدی اتنے چلا جاتا ہے, کدی تھلے آ جاتا ہے. یہ کی ہو کی رہا ہے, اینڈ پیپل سے دیٹ اس پہ بڑا یہاں پہ گڑبڑ ہو رہی ہے. یہاں پہ لوگ پروبیبلی وہ سٹا کھیل رہے تھے. نہیں کوئی سٹے وٹے نہیں ہے, ساڑے اپنے حالات سٹے تے لگے پہ. اور پوری حکومت دیکھو نا, آئی ایم ایف سانو تگنی دن ناچ نچا رہا, اور کوئی خود ہی وجہ سے اس کی خبر اچھی ہوندی ہے ڈالر دا ریٹ گر جانا, اس کی خبر بری ہوندی ہے ڈالر دا ریٹ اوپر چلے جانا. اور وہ آپ نے دیکھا آئی ایم ایف نے جو ہے نا پچھلے 4 مہینے میں 1.5 لاکھ ہوا ہے, اور ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے بھی انٹروین کی درخواست کی ہے, لیکن انہوں نے کوئی اتنا اس کا خوش نہیں تھے وہ ان سے بات کرنے کے بعد, اور ان کے جو بیان بھی ایسے اتنے خوشین بھی نہیں تھے. اور اب جو ان کا آیا ہے شیڈول سٹاف لیول میٹنگ, اور 12 جون تک تو انہوں نے نام ہی نہیں ڈالا پاکستان کا. تو اب اس سے پہلے بجٹ پیش ہو جانا ہے, تو میں اور بیان بھی ساتھ انہوں نے داغ دیا ہے کہ پاکستان اپنے سیاسی معاملات کو قانون کے اندر رہ کر حل کرے, مذاکرات کرے. تو وہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جیسے وہ ڈکٹیشن کر کے پاکستان کو اپنے زیر ماتحت جیسا ہم کو کوئی ادارہ ہے پاکستان گورنمنٹ, تو یہ تاثر دینا چاہتے ہیں وہ. تو میں سمجھتا ہوں اس سے بھی بڑا فرق آ جاتا ہے, کوئی اچھی خبریں آتی ہیں. لیکن آپ نے دیکھا پچھلے دنوں ڈالر کا پری مارکیٹ میں ریٹ جو ہے 315 تک چلا گیا تھا, اور پھر اسحاق ڈار صاحب کو مجھے فون آیا, انہوں نے بڑی تشویش کا اظہار کیا کہ انٹر بینک تو ہے 285, فری مارکیٹ میں 315 کیوں ہو گئے, یہ 30 روپے کا فرق کیوں ہے. تو میں نے بتایا جی یہ کمرشل بینک جو ہیں وہ خرید رہے ہیں 315 روپے میں اپنے کریڈٹ کارڈ ہولڈر کے لیے, اور 5 کروڑ لوگوں کو انہوں نے ڈیبٹ اور کریڈٹ کارڈ ایشو کیے. ان کی بہت بڑی بائنگ, آن لائن شاپنگ بہت زیادہ لوگ کر رہے ہیں, اور باہر جاتے ہیں دھڑلے سے جو ہے کریڈٹ کارڈ اور ڈیبٹ کارڈ پہ شاپنگ کرتے ہیں, جس سے ہمارا فارن ایکسچینج ضائع ہو رہا ہے. تو اس کو جو ہے آپ اس کو کوئی حل نکالیں. تو انہوں نے پھر فوری طور پہ اسٹیٹ بینک کو کہا, انہوں نے سرکولر جاری کیا 31 جولائی تک جو کمرشل بینک ہے وہ مارکیٹ کی بجائے انٹر بینک سے اپنے ڈالر خریدیں. اور اس کے ساتھ ہی جو یہ سرکولر آیا, آپ نے دیکھا ڈالر کا ریٹ 20-25 روپے گرا. اور اس کے بعد جو ہے میں نے ان کے ساتھ یہ بھی انہیں بتایا کہ یہ اس کے ساتھ اس کا حل بھی کریں اس کے اوپر, کیونکہ جب جو بلیک مارکیٹ والے ہیں یا والا آپریٹر ہیں یا لگژری آئٹم خریدنے والے, ان کے جب پتہ چلے گا ڈالر پہلے انہیں ملتا تھا 315 کا, اب انہیں ملے گا 290 کا,
تو ان کے لیے دوبارے نیارے ہو جائیں گے تو اس کا بھی ان پہ ڈیوٹی لگائیں، جو بھی ابراڈ جا کے یا بارڈر کراس جو ہے شاپنگ کرتے ہیں یا آن لائن شاپنگ کرتے ہیں تو اس پہ 10% ڈیوٹی کم از کم ہونی چاہیے، تاکہ ہر آدمی اس پہ جو ہے بلا ضرور شاپنگ نہ کرے اور صرف وہ لوگ کریں جو سروسز یا ویزا کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ اور پوری دنیا میں کریڈٹ کارڈ کا کہیں بھی باہر جا کے یوز نہیں ہوتا ہے۔ پاکستان وہ کنٹری ہے جو کہ کھلی چھوٹ دی ہوئی، 5 کروڑ آدمی $100 کے بھی اگر ایوریج لگائیں تو ملین آف ڈالر مہینے کے جو ہے تقریباً $250 ملین بن جاتے ہیں، سال کے بلین آف ڈالر جو بن جاتے ہیں۔ تو اس سے حکومت کو ابھی سوچنا ہوگا، ورنہ 5 کروڑ آپ کے کسٹمر اور وہ ایک ڈالر بھی کرے تو آپ کو کتنا ڈالر ضائع ہوگا۔ تو میں سمجھتا ہوں اس کو کے اوپر بیریئر لگانے کی ضرورت ہے، ورنہ ہمارے انٹر بینک بھی بڑا پریشر آ جائے گا اور ڈالر کا ریٹ کنٹرول آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے گا۔ اچھا چلیں، آپ تو سجیشنز اپنی دیتے رہتے ہیں حکومت کو، حکومت کبھی آپ کی سن لیتی ہے، کبھی آپ کی نہیں سنتی ہے، کبھی جناب وہ آپ سے مشورے کرتے ہیں، کبھی آپ سے مشورے نہیں کرتے ہیں، بٹ ایٹ دا ویری سیم ٹائم اگر دیکھا جائے تو ڈالر تو رک نہیں رہا، کبھی اوپر کبھی نیچے، ٹھیک ہے جی۔ اور کہا یہ جا رہا ہے کہ ڈالر جو ہے جا کے 350 پہ رکے گا، اور کچھ تو ایسی ویسی باتیں کرتے ہیں جو کہتے ہیں جناب کہ ڈالر ہو سکتا ہے 500 روپے کا ہو جائے۔ سو ہمیں نہیں سمجھ آ رہی کہ آپ ہمیں سمجھا دیں، آپ ہمیں ایجوکیٹ کر دیں کہ اگر واقعی اسی طرح کے حالات ہے اور کبھی سن لی بات کبھی نہیں سنی تو وہ تو ایک ایکسیپشنل کیس ہے نا، اگر سن لی جائے تو، نہ سنی جائے تو ڈالر کیا واقعی 350 کا ہو جائے گا؟ اور یہ جو لوگ ہمیں ڈرا رہے ہیں کہ جناب یہاں پہ 500 روپے کا بھی ڈالر ہو سکتا ہے، کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے؟ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ ہمارا روپیہ بہت زیادہ انڈر ویلیو۔ ابھی بلوم برگ کی رپورٹ جو ہے پچھلے ہفتے آئی ہے، انہوں نے پاکستانی روپے کی قیمت 245 روپے رکھی ہے، اور اگر ریجن میں دیکھیں افغانستان پہ اکنامک سیکشن ہے اور ان کے جو ہے ڈالر جو 82 سے 85 روپے کے قریب ہے، انڈیا کا جو ہے 80 سے 82 ہے، بنگلہ دیش کا 95 کے قریب ہے، اور تو اور سری لنکا جو کہ ڈیفالٹ کر چکا ہے، ڈیفالٹ کرنے کے بعد اس کا ڈالر 325 صاحب کم ہو گیا، 295 آ گیا۔ تو یہ ہم لوگوں کے بیوقوفی، ہم خود اپنے روپے کو گرائیں گے تو گرنے ہی ہم اپنے روپے پہ اعتماد نہیں کر رہے۔ ہر آدمی ڈالر خرید رہا ہے، سونا خرید رہا ہے یا پراپرٹی خرید رہا ہے، یہ تو اس سے پاکستانی روپے پہ پریشر ہے۔ اگر ہماری قوم خود صحیح ہو جائے تو ہم کو کسی سے نہ ڈالر لینے کی ضرورت ہے، نہ ہی ہمیں کسی سے بھیک مانگنے کی ضرورت ہے۔ پاکستانی کے پاس اربوں ڈالر پڑا ہے۔ پچھلے 30 سال میں آپ دیکھیں 180 ارب ڈالر پاکستانی بینکوں سے غیر ملکی بینکوں میں گئے، اور ہمارے قرضے 100 ارب ڈالر۔ اس کا پاکستان میں فارن چینج کی کوئی کمی نہیں ہے، صرف مینجمنٹ کی کمی ہے، اعتماد کی کمی ہے۔ حکومت اگر اپنے آدمیوں سے اپیل کرے، سر مینجمنٹ کی تو کمی ہے ملک صاحب، آپ تو، میں معافی چاہتا ہوں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں ملک صاحب، لیکن آپ ڈالر کی کمی تو ہے، مینجمنٹ کی کمی تو ہے، ساری باتیں آپ ہمیشہ کرتے ہیں، آپ ہمیشہ اپنی رائے دیتے رہتے ہیں اور پوائنٹ آؤٹ بھی کرتے رہتے ہیں کہاں پہ پرابلمز ہیں، ان کو کیسے ایڈریس کرنا چاہیے، بٹ دین اگین پرابلمز ایڈریس نہیں ہو رہی، ڈالر کہاں سے کہاں جاتا جا رہا ہے اور اس کو کوئی بریک نہیں لگا رہا۔ آپ جو مرضی کہہ دیں کہ مینجمنٹ کی پرابلم ہے یا جو مرضی ایشو ریز کر لیں، لیکن دا پوائنٹ از کہ ڈالر جو ہے رک نہیں رہا، ٹھیک ہے، اور جو بھی ٹیمپریری ریلیف ملتا ہے، جیسے 5-10 روپے 20 روپے کم ہو گیا، اوپر چلا گیا نیچے آ گیا، وہ ایک ٹیمپریری فیز ہوتا ہے۔ سو اس پہ what is the permanent solution to it? In 2 lines can you like come up with the solution, sir? دیکھو سلوشن یہ ہے کہ ہم نے ڈیمانڈ ہر حالت میں پوری کرنی ہے۔ اس وقت ہماری ڈیمانڈ جو ہے، جو کنٹینر پڑے ہیں ایئرپورٹ پہ جن کی پیمنٹ حکومت نے کہا کہ سیلف ارینجمنٹ کے تحت آپ سیٹلمنٹ کریں، ان کی ڈیمانڈ ہے، اور کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے، یا کریڈٹ کارڈ والوں کی ڈیمانڈ ہے۔ تو یہ اتنی بڑی ڈیمانڈ نہیں ہے جس کو فل نہ کیا جائے۔ تو میں نے تو آفر دی ہے، ہم نے تو 1 ارب ڈالر مانا کہ آفر گورنمنٹ کو دی ہوئی ہے کہ ہم، میری جو ہے پیچھے میں نے دبئی اور سعودیہ کا دورہ کیا تھا، اور اوورسیز پاکستانیوں سے میں نے بات کی، سواپ ارینجمنٹ کے تحت اکاؤنٹ ٹو اکاؤنٹ وہ گورنمنٹ کو دینے کو تیار ہے۔ ہم نے 98 میں بھی 10 ارب ڈالر اکٹھے کر کے دیے تھے، ابھی ہم 2 سال میں 24 ارب ڈالر اکٹھے کر کے دینے کی پیشکش کی ہے۔ ترکی نے اسی ماڈل پہ ابھی تک 120 ارب ڈالر اکٹھے کر لیے پچھلے 2 سال میں۔ تو ہم تیار ہیں، جو ہی حکومت ہمیں اس کو اپروو کرے گی تو ہم اس پاکستانی سے لے کے حکومت کو دے دیں گے۔ اگر IMF نہیں بھی دیتا تو ہم 98 میں بھی یہی ہوا تھا، IMF نے ہمیں ٹوٹل انکار کر دیا تھا، ہمیں سیکشن لگ گئی تھی، ریزرو صرف 400 ملین ڈالر رہ گئے تھے، اور ہم نے اللہ کا شکر ہے اوورسیز پاکستانی سے لے کے پاکستان کے ریزرو بھی بڑھائے، روپے کو بھی کم کیا۔ اب بھی ہم یہی رول ادا کریں گے۔ ہم اس میں پاکستانی بے وطن ہے بہت زیادہ، اوورسیز خاص طور پہ انہیں ملک سے بڑی محبت ہے، اور ہر وقت وہ انہی کی وجہ سے پاکستان بچا ہوا ہے۔ 30 ارب ڈالر جو ان کی ورکر میں ڈیتھ آتی تھی، وہ پاکستان کا بہت بڑا سہارا ہے۔
تو میں سمجھتا ہوں پاکستان میں کوئی جو ہی لوگ ڈالر گرنا شروع ہوگا تو یہ لوگ گھروں سے ایسے نکالتے ہیں جیسے ان کے گھر کوئی ذخیرہ نکلا ہے ڈالروں کا. ابھی دبا کے بیٹھے ہوئے ہیں اس امید پہ جیسے آپ نے کہا کوئی کہہ رہا ہے 350 ہو جائے گا, کوئی کہہ رہا ہے 500 ہوگا. یہ ان کے خواب کبھی پورے نہیں ہوں گے. ان کو انشاءاللہ ہم ان تمام امیدوں پہ پانی پھیر دیں گے. تھینک یو ویری مچ فار ٹاکنگ ٹو ملک صاحب. ملک گوستان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. لیٹس سی گونا ہیپن ان دی ڈیز ٹو کم. بٹ دین اگین ایشو یہ ہے کہ مینجمنٹ کا پرابلم ہے. یس ہے, لیکن مینجمنٹ باہر سے آ کے تو کسی نے ٹھیک نہیں کرنی ہے. ہمارے اپنے ملک کے اندر اگر مینجمنٹ مینج نہیں ہو رہی چیزیں تو کوئی باہر سے آ کے ہمیں یہ نہیں بتائے گا کہ آپ اس کو ایسے مینج کریں. اور اگر کوئی بتاتا بھی ہے باہر سے آ کے کہ آپ مینج اس طریقے سے کریں تو وہ ہم انٹرفیئرنس سمجھتے ہیں. بٹ اینی ویز ہمیں جب تک اپنا گھر سیدھا نہیں کریں گے کچھ بھی نہیں ہوگا. سو وی شوڈ اسٹاپ بلیمنگ ادرس, چاہے IMF ہو, چاہے کوئی اور ہو, چاہے امریکہ ہو, چاہے چائنا ہو, چاہے کوئی بھی ملک ہو. ان کو بلیم کرنا بند کر دیں, اپنا ہاؤس ان آرڈر کریں تو میرے خیال میں چیزیں درست ہو جائیں گی. رانا مبشر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.